हैदराबाद के अवाम के लिए बड़ी खुशखबरी। अपनी लाडली के शादी के मुबारक मौके पर यूनिक फर्नीचर लाया है 100% गारंटी और वारंटी के साथ 18 mm हार्डवुड 10 साल की वारंटी के साथ सिर्फ और सिर्फ 45,000 में। 12 mm हार्डवुड 2 साल की वारंटी और गारंटी के साथ 35,000 और पार्टिकल वुड MDF में सिर्फ और सिर्फ 25,000 में। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 7H न्यूज सच को रखे आपके आगे। सैयद सलीम ने हैदराबाद पार्लियामेंट MP असदुद्दीन अवैसी से कुछ सवालात किए हैं और इनके जवाबात ये चाहते हैं। अब जमहूरियत है, यहाँ पर हर किसी को सवाल पूछने का और बात करने का इख्तियार है। आइए सुनते हैं इन्होंने क्या सवालात किए हैं। अगर आपके अंदर ईमान का एक खतरा भी बाकी है तो खुदा की कसम आप मेरे सवाल का जवाब देंगे, नहीं देंगे तो मैं समझूंगा कि आप इल्यूमिनेटी के मेंबर है। अजीज दोस्तों, बुजुर्गों, बेहद अहम मसले के ऊपर मैं आपके दरमियान में हाजिर हुआ हूँ। मसला ये है कि फ़लस्तीन और इज़राइल, आप देख रहे हैं कि कम से कम 50,000 लोग मुसलमान वहाँ पे शहीद कर दिए गए। सारी दुनिया बैठ के तमाशा देख रही है, सारे मुस्लिम लीडर बैठ के तमाशा देख रहे हैं। और उसके ऊपर अमेरिका जो सारी लड़ाई का जिम्मेदार है, जिसने इराक़ को बर्बाद किया, जिसने अफ़गानिस्तान को बर्बाद किया, कई मुस्लिम ममालिक को तबाह बर्बाद करने वाला अमेरिका ने $100 बिलियन के हथियार इज़राइल को आज तक दिए। कोई कहते हैं कि $150 बिलियन, मिलियन नहीं बिलियन डॉलर्स। और उन बमों से ये मासूम फ़लस्तीनियों का क़त्लेआम हो रहा है, उनके मकानात तबाह ताराज किए जा रहे हैं। ऐसे में ये जो मुस्लिम क़ियादतें हैं, जो अंदरूनी तौर के ऊपर अमेरिका के एजेंट बने हुए हैं और अमेरिका के मुसलमानों के गद्दार हैं, ये जो कोई उनको मदद करने के लिए, फ़ौजी मदद करने या कोई चीज़ की मदद करने के लिए आगे नहीं, सिर्फ खाना फेंक देते, राशन ऊपर से फेंक के अपनी ज़िम्मेदारी समझते हैं हम पूरी कर चुके हैं, लेकिन उससे ज़िम्मेदारी पूरी होने वाली नहीं है। तो ये जो क़ियादतें हैं सारी दुनिया की, जो अमेरिका से, इज़राइल से खौफज़दा हैं, तो इन तमाम को देखने के बाद हमारे हैदराबाद के अंदर भी एक क़ियादत है जिसका नाम असदुद्दीन अवैसी है। ये भी उन्हीं क़ियादतों की तरह एक मुस्लिम क़ियादत है जो अमेरिका से मिला हुआ है। ये आदमी इज़राइल से मिला हुआ है। मैं ऐसे इल्ज़ाम नहीं लगा रहा हूँ। पार्लियामेंट के अंदर जब ये ओथ ले रहे थे, उसके अंदर आपने एक नारा दिया, जय फ़लस्तीन, और सारे हिंदुस्तान के अंदर एक हंगामा हुआ। बोले कि ओथ सेरेमनी के अंदर जय फ़लस्तीन क्यों पुकारा? जय फ़लस्तीन तकबीर अल्लाहु अकबर, जय फ़लस्तीन तकबीर अल्लाहु अकबर। लोगों को दिखाने के लिए, लोगों को बताने के लिए कि देखो मैं फ़लस्तीन के साथ हूँ। फिर एक जलसा करते हैं दारुस्सलाम के अंदर और खड़े के वहाँ पे नारे लगाते हैं, फ़लस्तीन जिंदाबाद, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर। जलसा ख़त्म हो जाता है, लेकिन हुकूमत की तरफ से कोई किस्म का बयान नहीं आता। नरेंद्र मोदी की हुकूमत इज़राइल का साथ दे रही है, फ़लस्तीन का नहीं। जब से हिंदुस्तान आज़ाद हुआ, जब से, चाहे वो इंदिरा गांधी जी हो, नेहरू जी हों और राजीव गांधी जी हों, अटल बिहारी वाजपेयी हों, बीजेपी के, सब ने फ़लस्तीन का साथ दिया, इज़राइल की मुखालिफत की कि फ़लस्तीन आज़ाद रियासत बनना चाहिए। यहाँ मैं इन मुस्लिम क़ियादतों के बारे में बता रहा हूँ, दुनिया के आज जो बैठ के OIC तमाशा देख रही है। और ये जो हैदराबाद के हमारे लीडर हैं असदुद्दीन अवैसी, जो ख़ुद को सारे मुसलमानों के, हिंदुस्तान के लीडर कहते हैं, ये अभी कुछ दिन पहले अपने घर के ऊपर अमेरिका की जो लेडी सफ़ीर हैं उसको अपने घर के ऊपर बुला के बिरयानी खिलाते हैं। मैं असदुद्दीन अवैसी आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या आपने अमेरिकी सफ़ीर को इसलिए बुला के खिलाया कि अमेरिका ने 50,000 मासूम बच्चों को, औरतों को, ज़ईफ़ों को मार के टुकड़े कर दिया? फ़लस्तीन, गाज़ा की ज़मीन मुसलमानों के लहू से लाल कर दी और तुम घर में बुला के उसको बिरयानी खिलाते हो? तो क्या डोगलापना है ये कौम को? आप बताइए। आप, मेरा आपसे बड़ा संजीदा सवाल है, क़ियामत के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन पकड़ के मैं कहूँगा, या रसूल अल्लाह, ये वो असदुद्दीन अवैसी है जो कौम के अंदर मुनाफ़िक़त का काम करते थे। क्या तुम दज्जाली फितना हो? क्या तुम
ون ورلڈ آرڈر کے جو ہے تحت کام کرتے ہو؟ کیا تم ایلومینٹی کے ممبر ہو؟ کیا بات ہے آخر؟ لوگ کہتے ہیں کہ تم ایلومینٹی کے ممبر ہو. شیروانی ٹوپی ایک دکھاوا ہے، لیکن دراصل حقیقت تم جو ہے ایلومینٹی کے ممبر ہو، ورلڈ آرڈر کے ممبر ہو. اسی لیے تم امریکی جو ہے اس کو بلا کر اپنے گھر کے اوپر دعوت دے کے کھانا کھلاتے ہو. آپ کو شرم نہیں آئی؟ وہ مسلمان تم کو یاد نہیں آ رہے جن کو امریکہ روز ہتھیار دے کے مار رہا ہے؟ کیا اسرائیل کے پاس ہتھیار ہے؟ ہر 10 منٹ کے اندر امریکہ کا ایک پلین اترتا ہے اور وہ بم دیتا ہے اور چلا جاتا ہے. وہ بم لے جا کے وہ مسلمانوں کو شہید کر رہا ہے. یاد کرو آپ، جب فرانس کے اندر ایک اسکول کے ٹیچر نے ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کیا تو وہاں کا ایک نوجوان اسٹوڈنٹ دوسرے دن اس ٹیچر کو مار کے قتل کر دیا اس کا. تو آپ فرانس کی ایمبیسی کو لیٹر لکھے کہ یہ جو لڑکا مار دیا ہے ٹیچر کو، یہ ٹیررسٹ ہے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ لیٹر پڑھ کے جلسے میں سناتے ہیں کہ ہم نے جناب جے شنکر صاحب کو 2 دن پہلے خط لکھا بھارت کے ہمارے فارن منسٹر کو، اور ہم نے ان سے کہا کہ ہم اپنی طرف سے کہا کہ ہم جو فرانس میں اسکول ٹیچر کی جو گردن کاٹی گئی ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، ہم ہر دہشت گرد واقعے کی مذمت کرتے ہیں. آپ کو شرم آنا چاہیے کہ آپ ہندوستان کے وزیر خارجہ ہیں جو آپ کو فرانس ایمبیسی کو لیٹر لکھنا ضروری ہے؟ کیا ہیں آپ؟ کیوں آپ نے لیٹر لکھا؟ کیوں اس نوجوان کو حب نبوی، وہ شہید ہے، اس کو پولیس نے گولی مار کے انکاؤنٹر کیا اور اس کی روح فوری جنت کے اندر چلی جاتی ہے، اور وہاں کے اوپر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا استقبال کرتے ہیں. اور حبیب پاک کی شان میں گستاخی کرنے والے کی سزا اسلام کے اندر کیا ہے وہ مسلمان کو پتہ ہے، اور آپ کہتے ہیں وہ ٹیررسٹ تھا. تو یہ آپ کا جو دوغلا پن ہے. اب آپ نے جو امریکی اس کو بلا کر اس خاتون کو گھر کے اوپر دعوت دی، وہ ویڈیو دیکھ کے میری آنکھ کے اوپر کانٹے آ گئے. کیا دنیا میں ایسے لوگ بھی ہو سکتے ہیں جو اسد الدین اویسی کی طرح ہیں؟ کیا ضرورت ہے آپ کو اس کو بلا کے کھانا کھلانے کی؟ کیا اچھا کام کر رہا ہے امریکہ جو مسلمانوں کو مار رہا ہے؟ اس لیے آپ نے بلا کے کھانا کھلایا. کیا وضاحت کریں گے اس بات کی؟ اگر آپ کے اندر ایمان کا ایک خطرہ بھی باقی ہے تو خدا کی قسم آپ میرے سوال کا جواب دیں گے. نہیں دیں گے تو میں سمجھوں گا کہ آپ ایلومینٹی کے ممبر ہے. مسلمانوں، ایسی قیادتوں کو پہچانو، چاہے وہ دنیا کے عالم اسلام کے مسلم ممالک کے سربراہان ہوں یا اسد الدین اویسی ہوں. یہ سب امریکہ اور CIA کے ایجنٹ ہیں. یہ لوگ موساد کے ایجنٹ ہیں، اسرائیل کے ایجنٹ ہیں یہ لوگ. ان لوگوں کو پہچانو. ہم بار بار آپ لوگوں سے کہتے ہیں کہ ان لوگوں کو پہچانو. اور آج الحمدللہ آج لاکھوں لوگ ہماری بات سنتے ہیں اور کہتے ہیں حق کی آواز ہے. آج ہمارے ساتھ ہوئے اور برابر ہمارے اس مسئلے کے اوپر آپ لوگ بھی رائے دیں گے. کامنٹ کے اندر آپ لوگ بولیے، کیا اس کو بلا کے کھانا کھلانا کیا کوئی ثواب کا کام ہے، یا فلسطینیوں کی لاشوں کے اوپر آپ امریکی سفیر کو دعوت دے کے گھر کے اوپر بلاتے ہیں؟ یہ بات کوئی آپ کو وضاحت کرنا ضروری ہے. میں انہی لمحات کے ساتھ آپ کے ساتھ رخصت ہوتا ہوں. یار زندہ، صحبت باقی. خدا حافظ. حیدرآباد کے عوام کے لیے بڑی خوشخبری. اپنی لاڈلی کے شادی کے مبارک موقع پر یونیک فرنیچر لایا ہے 100% گارنٹی اور وارنٹی کے ساتھ 18mm ہارڈ ووڈ 10 سال کی وارنٹی کے ساتھ صرف اور صرف 45,000 میں. 12mm ہارڈ ووڈ 2 سال کی وارنٹی اور گارنٹی کے ساتھ 35,000 اور پارٹیکل ووڈ MDF میں صرف اور صرف 25,000 میں. بیڈ ہو یا ڈریسنگ ٹیبل، شوکیس یا میلدان، عمدہ ڈیزائن صرف اور صرف یونیک فرنیچر میں. اس کے ساتھ نماز کا تخت بالکل فری. فینسی فرنیچر میں 25% کا ڈسکاؤنٹ. یونیک فرنیچر، چندران گٹا، ہاشم آباد. 9000555587 9000004487 یا پھر 9347100700 پر کال کر سکتے ہیں. ہمارے برانچز اتاپور پلر نمبر 242 اور بندلا گڑا غوث نگر میں ہیں. خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی. 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. 7H نیوز.